उस अल्लाह के नाम से जो रहमान भी है, रहीम भी है, कादिर भी है, आदर भी है, मुतकब्बिर भी है, मुज़म्मिल भी है, मुदस्सिर भी है। ज़रा आज 9 मुहर्रम है, दिल तो नहीं है कि फ़ज़ाइल बयान करूँ। आज मुझे मौला हुसैन के ही मज़ाहिब बयान करने हैं। बस एक बात बताती चलूँ कि कल 10 मुहर्रम है और आप लोग से इतनी बस गुजारिश है कि कल 10 मुहर्रम के दिन जो है, जैसा कि आज सब शब आशूरा है, तो आज के अमाल और कल रोज़ा आशूरा, तो कल के अमाल करने के बाद 1000 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें और 1000 मरतबा इमाम हुसैन के कातिलों को लानत भेजें कि अल्लाहुम्मा लान क़तलतल हुसैन व अस्हाबिही, 1000 मरतबा। तो आज मैं इमाम हुसैन के बस चंद फ़ज़ाइल बयान करके मसाइल की जानिब बढ़ूँगी, क्योंकि फ़ज़ाइल पढ़ने का दिल नहीं चाहता। कि एक दफ़ा एक शख्स था, इमाम के रोज़े पे जाने का बेहद ख्वाहिशमंद था, इमाम हुसैन के रोज़े पे जाने का। पैसे नहीं थे, गरीब था। उसे पता लगा कि गुर्दा बेचो तो पैसे मिलते हैं। एक गुर्दा बेच दिया। जिसे बेचा उसने कहा अगले दिन आके पैसे ले जा। अगले दिन जब गए तो क्या पता लगा कि वो जो है वो ब्लैक मार्केट का काम करते थे, यानी कि समझ लो आप लोग। तो वो लोग वहाँ से जा चुके हैं, उसे पैसे नहीं मिले, तो वो घर आ गया। घर आया तो ख्वाब में क्या देखता है कि उसके पास इमाम आए हैं और उस इमाम पूरा करबला का नाम ज़ारो। इसी तरह जो है वो एक दफ़ा हबीब बिन मज़ाहिर, ये बात आप सबको मालूम है कि हबीब बिन मज़ाहिर के घर इमाम हुसैन और रसूल को दावत पे आने वाले थे कि हबीब बिन मज़ाहिर जो है वो कभी ऊपर जाते, कभी सीढ़ियों से नीचे उतरते, तो गिर गए। गिरे तो वहीं पे दम तोड़ दिया। उनके वालिद ने उन्हें एक कमरे में लिटा दिया। इमाम हुसैन और रसूल खुदा आए, खाने का दस्तरखान लगा हुआ था। हबीब ने मज़ाहिर के बाबा ने कहा कि आप बैठें, खाना खाएं। तो इमाम हुसैन ने कहा कि जब तक मेरा दोस्त हबीब नहीं आएगा ना, खाना नहीं खाऊंगा। तो उन्होंने कहा कि आप खाना खाएं, हबीब अभी आ जाए। कहा पहले आप हबीब को बुलाएं। तो रोने लगे, बताते हैं सारा माजरा। तो इमाम ने कहा हबीब मैं तुम्हें बुलाता हूँ, आ जाओ। हबीब नहीं आए। उन्होंने कहा हबीब मैं तुम्हें वक्त का इमाम बन के ये हुक्म देता हूँ कि अभी मेरे पास आओ। तो इमाम हुसैन के पास हबीब ने मज़ाहिर ज़िंदा हुसैन। ये मेरे मौला के कमालात हैं, मेरे मौला के मौज़ात हैं। ये मौज़ात और ये कमालात मौला करबला में भी दिखा सकते थे, लेकिन अगर मौला करबला में ये मौज़े दिखाते, बारिश हो जाती, पानी आ जाता। तो बारिश की तो ज़रूरत ही नहीं थी, हज़रत अब्बास को जंग की इजाज़त देते तो पानी आ जाता। होता ये कि करबला का नक्शा बदल जाता। जब करबला का नक्शा बदल जाता तो लोग इमाम हुसैन करबला में भी हुकूमत करने लगते, और लोग ये कहते हैं कि इमाम हुसैन ने जो है वो दीन को नहीं, सिर्फ हुकूमत के लिए नाउज़ुबिल्लाह जंग की है। तो इसीलिए इमाम ने कहा कि मैं कुर्बान होके नाना का दीन बचाऊंगा। आज मेरे मौला के पास कोई नहीं है अज़ादारों, आज मेरे मौला के पास अली असग़र भी नहीं है। मेरे मौला सबसे विदा के लिए आते हैं, पहले आबिद बीमार के पास है। आबिद बीमार के हाथ को पकड़ के कहते हैं आबिद जब तुम मदीने वापस जाओगे तो मेरी 2 वसीयतें याद रखना। एक ये कि मदीने वालों को वो कहना कि जब भी ठंडा पानी पिए तो मेरी प्यास को याद करें, मेरे असग़र की प्यास को याद करें। और दूसरा ये कि मदीने वालों को बताना कि मैं किस तरह अली असग़र को हाथों में लेके सबसे पानी मांग रहा था। अब हज़रत ज़ैनुल आबिदीन से विदा करके बीबी ज़ैनब के ख़ैमे में आए हैं। कहते हैं ज़ैनब मेरा वो कुर्ता ला दो जो अम्मा ने सिया था। बीबी ज़ैनब वो कुर्ता लाई हैं, इमाम हुसैन ने वो कुर्ता पहना और अब बाहर निकले हैं ख़ैमे से। इमाम हुसैन ऐसे बाहर निकले जैसे भरे घर से जनाजा बाहर निकलता है। जुलजना पे सवार हुए, मैदान करबला में जाने को कहा, घोड़ा आगे नहीं बढ़ता। इमाम हुसैन कहते हैं ए जुलजना मेरे तमाम असहाब तो शहीद हो गए, तमाम चाहने वाले शहीद हो गए, अब
کہ تم نے میرا بھی ساتھ تو چھوڑ دیا۔ عزیزانو زلجنا رونے لگا اور اپنی بے زبانی میں قدموں کی طرف اشارہ کیا۔ مولا کیا دیکھتے ہیں کہ ایک 3 سال کی ننھی بچی زلجنا کے قدموں کو پکڑ کے کہتی ہے، اے زلجنا میرے بابا کو مقتل میں نہ لے کے جاؤ، جو بھی صبح سے مقتل گیا ہے واپس نہیں آتا۔ عزیزانو 3 سال کی بچی ہے۔ امام حسین کہتے ہیں، سکینہ میں تمہارے لیے پانی لینے جا رہا ہوں۔ بی بی سکینہ کہتی ہیں، بابا جب سے امو گئے ہیں دریا پہ پانی لینے اب مجھے پیاس نہیں ہے، میری پیاس بجھ گئی۔ بس عزاداروں امام حسین نے بی بی سکینہ سے وداع کیا ہے، زلجنا پہ سوار ہو کے چلے ہیں میدان کربلا کی طرف۔ ایسی جنگ کی کہ اتنی دیر تک تو جنگ لڑتے رہے، آخر میں آواز قدرت آئی کہ حسین بس کرو، تمہارا امتحان ختم ہوا۔ اگر آواز الہی نہ آتی تو حسین لڑتے رہتے، لیکن جب آواز الہی آئی ہے تو امام حسین نے جنگ کرنا ختم کر دیا، رک گئے امام۔ اب جب امام رکے ہیں تو کہیں سے نیزے آئے، کہیں سے تیر آئے، کہیں سے تلواریں آئیں۔ ایک تیر میرے مولا کی پیشانی پہ لگا، مولا زین پہ سنبھل نہ سکے، زین سے زمین پر آ گئے۔ بس عزاداروں اب میرے مولا نے سجدہ شکر کیا۔ میرے مولا کے جسم پہ اتنے تیر تھے کہ مولا میرے نہ زین پہ تھے نہ زمین پہ۔ جانتے ہیں میرے مولا نے سجدہ کیسے کیا؟ کہ راوی لکھتا ہے کہ مقتل سے ایک بی بی کے رونے کی آواز آتی تھی۔ عزاداروں وہ بی بی کوئی اور نہیں، جنت کی شہزادی بی بی سیدہ تھی۔ بی بی سیدہ کی آغوش میں امام حسین نے اپنا سر پہ رکھا اور سجدہ کیا۔ عزاداروں جانتے ہیں کہ بی بی زینب 70 قدم کے فاصلے سے دیکھ رہی تھیں۔ شمر نے 13 ضربیں کیوں لگائیں؟ شمر نے 13 ضربیں اس لیے لگائیں کہ جب بھی وہ اپنی تلوار کو مولا کے گلے پر رکھتا تھا تو بی بی فاطمہ اپنا ہاتھ مولا کے گلے پر رکھ دیتی تھی۔ عزاداروں میں نہیں جانتی ایک بہن نے کس طرح بھائی کا سر تن سے جدا ہوتے ہوئے دیکھا ہوگا۔ 13 ضربوں میں امام حسین کو شہید کر دیا۔ اب جب سب شہید ہو گئے تو میری بی بی زینب جو ہیں وہ ہر ایک کو اکٹھا کر رہی ہیں، دیکھتی ہے کہ ایک ننھی بی بی نظر نہیں آتی۔ وہ ننھی شہزادی کون ہے؟ وہ ننھی شہزادی میری بی بی سکینہ ہے۔ عزاداروں بی بی سکینہ کو ڈھونڈتے ہوئے مقتل میں آئیں تو مقتل میں کیا دیکھتی ہیں کہ بی بی سکینہ بابا کے قدموں سے لپٹی ہوئی ہیں اور کہتی ہیں، بابا آپ نے جو گوہر لا کے دیے تھے وہ شمر نے چھینے نہیں، وہ شمر نے چھینے نہیں تھے عزاداروں، وہ شمر نے کھینچے تھے میری بی بی کے کانوں سے کہ ان کے کان کی لو کٹ گئی۔ عزاداروں اگر ہمیں ذرا سی چھری ہاتھ پہ لگ جائے تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے عزاداروں، لیکن یہ 3 سال کی معصومہ کہ پورے راستے جب شام و کوفہ میں پھرائے جا رہے تھے تو تماچے کھاتی نہیں ہیں، اب بابا کے قدموں سے لپٹی ہوئی رو رہی ہیں۔ بی بی زینب بی بی سکینہ کو لے آئیں۔ میں نہیں جانتی بی بی زینب پہ کیا گزری ہوگی، میں نہیں جانتی کہ بی بی سکینہ نے کس طرح شمر کے تماچوں کو برداشت کیا ہوگا۔ اور عزاداروں جب بی بی زینب واپس مدینے گئی ہیں تو نانا کی قبر پہ ہاتھ رکھ کے کہتی ہے، نانا میں 70 قدم کے فاصلے سے کھڑی دیکھ رہی تھی، میں چلا رہی تھی کہ میرے بھائی کو شہید نہ کرو، لیکن شمر نے میرے بھائی کو 13 ضربوں میں ذبح کر دیا۔ عزاداروں جب ہم کسی جانور کو ذبح کرتے ہیں تو پہلے اسے پانی پلاتے ہیں اور کھانا بھی کھلاتے ہیں، لیکن عزاداروں ہائے میرا مظلوم حسین 3 دن کا بھوکا پیاسا مقتل میں ذبح ہو گیا۔ عزاداروں بی بی زینب آہو بکا کر رہی تھی کہ قبر رسول سے آواز آئی، زینب میرا جگر پھٹا جا رہا ہے۔ بی بی زینب نے کہا، نانا میں نے صرف آپ کو یہ واقعہ سنایا ہے تو آپ کا جگر پھٹا جا رہا ہے، میں تو مقتل میں کھڑی دیکھ رہی تھی۔ الا لعنت اللہ علی القوم